अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बंदे को हर वक्त अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए। अल्लाह ने बंदे पर बहुत करम किए हैं जिनकी मिसाल नहीं मिल सकती। बंदा गिन ही नहीं सकता कि कितनी अल्लाह की नेमतें हैं जो हम पर हर वक्त नाजिल हो रही हैं, और जब तक जिंदा हैं हम उनसे लुत्फ़अंदोज़ होकर भी हम अल्लाह का शुक्र नहीं कर रहे। अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा, वश्कुरूली और मेरा शुक्र अदा करते रहो, वला तकफुरून और कुफ्र ना करो। कुफ्र का मतलब है ना शुक्री ना करो, यानी ना शुक्रा बनना कुफ्र करना है। जो बंदा शुक्र अदा नहीं करता वो कुफ्र में चला जाता है। तो इतना बड़ा ख़तरनाक काम है ये। और यहाँ पर बहुत सारी हदीसों में यहाँ तक आता है, जो बंदा शुक्र अदा करता रहता है अल्लाह ताला उसको जो रिज़्क है उसमें और ज़्यादा इजाफा करके उसको अता करता रहता है। वो किसी के सामने हाथ फैलाने वाला नहीं बनता, बल्कि उसका हाथ अगर मांगने को खड़ा होता है तो अल्लाह के सामने खड़ा होता है। तो ये क्यों होता है? इसलिए कि शुक्रगुजार है। शुक्रगुजार बंदे को अल्लाह ताला अपने से जुदा नहीं करता। इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला वो हर तरह से लुत्फ़अंदोज़ होता है। दुनिया में भी रब ताला से वो अपना रिज़्क का हिस्सा लेता है और आखरत में भी उस रिज़्क का हिस्सा लेगा जो उसके लिए जन्नत में रखा है। जैसे कि हदीस कुदसी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितनी मखलूक है उन सब के लिए जो रिज़्क अल्लाह ताला ने पैदा किया है वो इतना है कि अगर एक सुई जो है उसको आप समंदर जो पानी का होता है उसमें अगर सुई की नोक को डुबोएं और फिर उसको ऊपर उठा लें, उस नोक के साथ जितना पानी लग के आएगा ये इतना रिस्क है जो दुनिया में है। लेकिन वो नीचे जो समंदर है वो सारा रिस्क वो आखरत में जन्नत में मिलने वाला है। तो इसलिए दुनिया में इतना थोड़ा रिस्क है और ये जो है ये आजमाइश है बंदे के लिए, और बंदा इसी पे लड़ाई झगड़ा करके इसी रिज्क के पीछे इसी चीज़ों के पीछे वो आखरत को ख़राब कर देता है। वो जो नीचे समंदर वाला रिज्क है उसको सोचता ही नहीं है। कितना पागल है, अक्ल ही नहीं होता। इस छोटे से रिज्क के लिए जंगें भी करता है, फसाद भी मचाता है, भाई भाई को मार देता है, औरत मर्द के कत्ल हो जाते हैं, दूसरों के एक दूसरे के घर उजाड़ देते हैं, एक दूसरे को जो तनो जिस्म से जुदा कर देते हैं और मुआशरे में फसाद फैला देते हैं, सिर्फ किस लिए? रिज्क के लिए। जिस तरह आजकल देखें तेल के पीछे एक मुसलमान मुल्क दूसरे मुसलमान को ख़त्म कर रहा है, क्या है? वो मेरा है जी, मैं उस पे मेरा कब्ज़ा है। तो वो लड़ाई झगड़े किस पे हैं? किसी का ज़मीन पर है, किसी पर प्रॉपर्टी पर है, किसी की किसी और जो रिसोर्सेज हैं उन पर है। बस इसी पे झगड़े हैं, इसी पे लड़ाइयाँ हैं, इन्हीं चीज़ों पे सब कुछ है। और ये सब कुछ जो दुनिया में दिया गया है वो इतना थोड़ा है कि सुई की नोक के साथ क्या पानी लग के आता है। देखें इतना रिस्क तो अल्लाह ने दुनिया में फैलाया है, और नीचे जो समंदर वाला रिस्क पड़ा है उस पे कोई गौर ही नहीं करता। अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला जो होता है ना उसको अल्लाह ताला गैब से रिस्क देता है, उसके ऊपर करम फरमाता है। और शुक्र करने का तरीका क्या होता है? तीन तरह से शुक्र होता है। एक जबान से बंदा शुक्र अदा करे, एक दिल से शुक्र अदा करे, और फिर जिस्म के ज़रिए अमल करके शुक्र अदा करे। तो किस तरह होगा? ज़बान से शुक्र कैसे अदा होगा? कि अपनी ज़बान को पाक रखे गीबत से, चुगली से, झूठ से, हर बुरी बात के कहने से,
حتیٰ کہ جنسی باتوں کے کہنے سے، حتیٰ کہ ہر طرح کی ایسی بات جو کہ شریعت میں جائز نہیں ہے اور اس کو فضول بات تک سمجھا جاتا ہے، اس کو اس کے بولنے سے اپنی زبان کو پاک رکھے، اور پھر اس پاک زبان سے اس پاک ذات کا ذکر کرے، سبحان اللہ، پھر کیا ہی بات ہے۔ تو یہ ہے اصل میں زبان کا ذکر جو ہے، وہ یہی ذکر ہے کہ زبان کے ساتھ اللہ کا ذکر کرے، اللہ کے نام ہیں 99 نام ہیں، ان کو پڑھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں کو پڑھے، اور قرآن پاک جو ذکر ہے اللہ کا اس کو پڑھے، پھر اس پر اس کو سمجھ کے اس پر عمل کرے۔ یہ زبان جو ہے اس کو اللہ کے ذکر سے لبریز کرے تو یہ زرخیز ہوگی، اس زبان میں شیرینی آئے گی، اس زبان میں اخلاق آئے گا، اس زبان میں لذت آئے گی، اس زبان سے دوسرے لوگ جو ہیں لطف اندوز ہوں گے، اور اللہ کی رحمت والی یہ زبان بن جائے گی۔ پھر یہ زبان اگر کچھ کہے گی تو وہ اسی وقت ہی ہو جائے گا، کیونکہ اللہ اپنے پیاروں کی بات کو ٹالتا نہیں ہے۔ تو اس لیے جب اللہ کسی کو دوست بنا دیتا ہے، پھر تو اس وہ دوستی کا حق بھی نبھاتا ہے۔ تو اس لیے زبان کو پاک رکھنے والے زبان سے جب کچھ کہتے ہیں تو وہ ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کپڑے تو ان کے پھٹے پرانے ہوتے ہیں، لوگ ان کو دھکے دیتے ہیں، ایک ان کو دور کرتا ہے، دوسرا ان کو دور کرتا ہے، تیسرا ان کو بھگا دیتا ہے، لیکن اللہ کے ہاں اتنے مقبول ہوتے ہیں کہ اگر وہ کسی بات پر قسم اٹھا لیں تو اللہ ان کی قسم کو پوری فرما دیتا ہے۔ تو یہ زبان نہیں ہوتی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا اکثر و بیشتر کہ آپ اپنی زبان اور شرم کا دو چیزوں کی حفاظت کر لیں تو جنت کا ٹکٹ لے لو۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ ایک دفعہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کو انگلی سے پکڑ کر بتایا تھا کہ دیکھو یہی ہے، اس کو سنبھال لو، اگر اس کو سنبھال لیا تو پھر سمجھو سب ٹھیک ہو گیا۔ جب بندہ صبح سویرے اٹھتا ہے تو اس وقت زبان جو ہے وہ جسم جو ہے جسم بندے کا زبان سے عرض کرتا ہے، یعنی جب بندہ صبح سویرے اٹھتا ہے تو پورا جسم جو ہے جسم کے اعضاء جو ہیں وہ زبان سے التجا کرتے ہیں کہ اللہ کا واسطہ تو آج خیال رکھنا، اگر تو ذرا ٹیڑھی ہوگی تو اس کی مصیبت ہم پر پڑے گی۔ یہی ہوتا ہے نا کہ اگر زبان سے کچھ غلط بات نکل آئے تو جسم کو مار پڑتی ہے، زبان کو تو کچھ پتہ نہیں چلتا نا، مار تو جسم کھاتا ہے۔ اس لیے پورے جسم کے اعضاء جو ہیں وہ جب بندہ صبح اٹھتا ہے نا آنکھ کھولتے ہوئے جو نیند سے اٹھتا ہے تو اس کا جسم کے سارے حصے زبان کو کہتے ہیں کہ اللہ کا واسطہ ہی تو جو ہے نا اب خیر رکھنا، اور خیر سے ہی بات کرنا، اور ٹیڑھا پن نہ دکھانا، اور ورنہ ہم مصیبت میں آ جائیں گے۔ تو جسم کے جو تمام اعضاء ہیں وہ اس سے التجا کرتے ہیں۔ تو زبان جو ہے یہی بہتر ہو جائے تو سب کچھ بہتر ہو جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ وہ جو زخم ہوتے ہیں تلوار کے وہ تو مندمل ہو جاتے ہیں لیکن زبان کے زخم نہیں بھرتے۔ اس لیے زبان جو ہے بہت اہم ہے، اس کو بس یوں سمجھیں کہ اس سے کبھی کوئی ایسی بات نہ نکالیں جو کہ اللہ کے حکم کے خلاف ہو، بس نہ جھوٹ بولیں، نہ غیبت کریں، نہ چگلی کریں، نہ بہتان لگائیں، نہ کوئی جنسی بات کریں، نہ کوئی فضول بات کریں، نہ مذاق والی بات کر کے دوسروں پہ طنز کریں، نہ کسی کو نیک نام سے پکاریں، نہ کسی کو کوئی ایسی بات سے پکاریں جس سے اس کا دل دکھے، نہ کسی کو تکلیف دیں۔ زبان کو آپ استعمال کریں تو صرف شریعت کے دائرے کے اندر کریں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اس کو بچا کے رکھیں، پاک رکھو، اور یہ پاک رکھنا ہی زبان سے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، کیونکہ بندے نے جب زبان کو
اللہ کے حکم کے ساتھ قائم رکھا، پاک صاف رکھا، پھر اس سے اللہ کا نام لیا اور پڑھا سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ جب اس نے پڑھا تو اللہ خوش ہو گیا اور بندے کی بخشش ہو گئی۔ تو اتنا بڑا فائدہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ زبان سے شکر کرنے والا بندہ جو ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ دوسرا دل سے شکر کرنے والی بات ہے، دل بھی جو ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرے تو اس کی بات بھی۔ دیکھیں، زبان سے شکر کرنے کا قرآن پاک میں مختلف جگہ پر بات آتی ہے۔ میں آپ کو ایک آیت سناتا ہوں سورۃ الدحیٰ کی، جیسے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تو اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کے جو انعامات ہیں، نعمتیں ہیں آپ پر، اس کا ذکر کرو۔ فحدث کا مطلب ہے اس کو بیان کرو، دوسروں کو بتاؤ کہ اللہ کی شان بتاؤ کہ اللہ کے میرے اوپر کتنے احسان ہیں، اللہ کی جو نعمتیں ہیں، اللہ کی طرف سے جو فضل و کرم ہیں، ان کو بیان کرو۔ تو بیان کس سے ہوتا ہے؟ زبان سے۔ تو زبان جب پاک ہوگی ہر قسم کی برائی سے، تو پھر اللہ کی ایسی پیاری پیاری نعمتوں کا بیان کرے گی تو اللہ تعالیٰ کو خوش فرمائے گی۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت بندے پر نازل ہوگی۔ پھر دل سے جو ہے، اب دیکھیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون۔ اللہ فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ سے اس حالت میں نکالا، واللہ، اور اللہ نے اخرجکم، تمہیں نکالا، من بطون، پیٹوں سے، امہاتکم، تمہاری ماں کے، یعنی تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایسے نکالا، لا تعلمون، تم تو جانتے ہی نہیں تھے، لا تعلمون شیئا، کسی چیز کے بارے میں تمہیں پتہ ہی نہیں تھا، تم تو جانتے ہی کسی کو نہیں تھے، لکم السمع، دیکھیں پھر اس نے تمہیں، سمع کا مطلب سننے کو کان دیے، والابصار، اس نے دیکھنے کو آنکھیں عطا فرمائی، والافئدہ، اور پھر دل عطا فرمایا جہاں سے سارے خیالات اور باتیں پیدا ہوتی ہیں، لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ تو گویا اس کا مطلب ہے بندہ کانوں سے بھی شکر ادا کرے، آنکھوں سے بھی شکر ادا کرے، دل سے بھی شکر ادا کرے۔ کیونکہ کانوں سے شکر ادا کرنا کیا ہے کہ کانوں سے نہ کوئی گندی بات سنے، نہ کوئی غیبت، نہ چگلی، نہ کوئی جنسی باتیں، نہ کوئی دوسری غلط باتیں، کسی قسم کی بری باتوں کو سننا بند کر دے، یہ کانوں کا شکر ادا کرنا ہو جائے گا۔ اور کانوں سے سنے تو اللہ کا کلام سنے، اللہ کی باتیں سنے، اللہ کے ناموں کو سنے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کو سنے۔ والابصار سے مراد اور آنکھیں جو ہیں، آنکھوں سے بری چیزیں نہ دیکھے، آنکھوں سے دنیا میں جس چیز سے پردے کا حکم ہے اس سے پردہ رکھے۔ اب یہ تو نہیں ہے نا کہ اب جو ہے جیسے بندہ بازار جا رہا ہے یا باہر جا رہا ہے، اس وقت عورتوں سے پردہ کر لیتا ہے، عورتوں کو نہیں دیکھتا، یا اس طرح جلکن جب گھر میں آتا ہے یا کسی جگہ بیٹھتا ہے تو اس وقت اپنے فون پر یا اپنی دوسری چیزوں پر وہ عورتوں کے میسج اور گندی شکلیں دیکھتا ہے، ان کی ننگی تصویریں دیکھتا ہے، اور اس طرح عجیب عجیب چیزیں دیکھتا ہے، تو اس وقت کیا پردہ ختم ہو جائے؟ اس وقت کیا پردہ نہیں ہوتا؟ تو پردے کا حکم تو ہر طرف ہے، ہر وقت ہے۔ تو آنکھوں کا پردہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ ہے کہ اس سے نہ کوئی غیر عورتوں کو دیکھے۔ اب جب آنکھوں کا پردہ، آپ خود سوچیں ایک ایماندار بن کے، تو کیا آپ فلمیں دیکھ سکتے ہیں؟ کیا آپ ڈرامے دیکھ سکتے ہیں؟ کیا جنسی اور لذت جو آپ کو چسکے ہوتے ہیں، جو نفس کے، کیا اس کو پورا کرنے کے لیے آنکھوں کو استعمال کر سکتے ہیں؟ قیامت والے دن انہی آنکھوں میں پھر آپ کو پتہ ہے سیسا بھرا جائے گا، اس کو کتنی آگ میں ڈالا جائے گا، آنکھوں کو کتنا نقصان ہوگا۔ اب جو ہے موقع ہے آنکھوں کو، جو بندہ بچا لیتا ہے بری چیزوں سے، بری چیزوں کے دیکھنے سے، اور پاک رکھتا ہے، اس آنکھوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتا ہے،
वो आंखें जो हैं फिर अल्लाह का शुक्र गुजार बन जाती हैं, तो अल्लाह ताला की रहमत होती है। इसी तरह दिल जो है, दिल जब दिल में ख्याल जो है बंदा ना लाए, अगर कोई बुरा ख्याल आता है तो बुरे ख्याल जो है दो तरह के होते हैं। एक बुरा ख्याल आता है और चला जाता है, अगर वो फौरन आता है फौरन चला जाता है तो समझो शैतान से आया है। तो औज़ु बिल्लाह मिनश शैतान रजीम पढ़े, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम पढ़े, तो उससे अल्लाह ताला निजात दे देगा, क्योंकि ये औज़ु बिल्लाह और ला हौल वला मिज़ाइल बनकर उस ख्याल पर जाएगा, वो ख्याल मिट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह से अगर ख्याल बुरा आता है और वो ठहर जाता है काफ़ी देर तक, तो फिर बंदे को अस्तगफार पढ़ना चाहिए, क्योंकि वो फिर नफ्स की तरफ से आया है। तो फिर जो है अस्तगफार पढ़े बंदा, तो अल्लाह ताला की तरफ से करम होगा और फिर वो जो है वो ख्याल दूर हो जाएगा दिल से। सो इस तरह दिल को बंदा पाक रखे, जिस दिल में पाकीज़गी होती है वो पाक होता है हर किस्म की आलाइश से, हर किस्म की ख्यालात से, तो वो फिर अल्लाह का घर बन जाता है, अल्लाह बंदे के दिलों में रहता है, वो दिल फिर अल्लाह का घर होता है, वो शुक्र गुजार शुक्र करने वाला दिल होता है, वो दिल जो है वो अल्लाह को पसंद है। इसलिए एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ना आपकी शक्लों को देखता है ना आपके जिस्मों को देखता है, वो देखता है तो तुम्हारे दिल को देखता है। तो इसलिए वो दिल जो है उसको जब आप पाक साफ कर लेंगे तो वो अल्लाह का मस्कन बन जाएगा, वही अल्लाह का अर्श। आप जब भी अल्लाह के साथ मुलाकात करना चाहेंगे तो दिल ही आपका आपके सामने होगा, अल्लाह ताला की रहमत उसके अंदर आ रही होगी, वो रहमत से लबरेज होगा, तो आपको दुआ करने के लिए हाथ उठाने की बाज़ूकत ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, दिल में ख्याल ही आएगा तो पूरा हो जाएगा। तो दिल ऐसा शुक्रगुजार होता है, जब वो हर किस्म की आलाइश से पाक होता है तब वो शुक्र करने वाला बनता है। इसलिए दिल से शुक्र करने वाले बनो, जबान से शुक्र करने वाले बनो, फिर उसके बाद जिस्म है, जिस्म के अज़ा हैं, ये सारे अज़ा चाहे हाथ हैं, इससे ना किसी गैर पर हाथ डालो, ना किसी की औरत पर, ना किसी किसी की चोरी करो, ना हाथ से कोई गलत काम करो, हाथ को बचाओ हर किस्म के गुनाह से। और इसी तरह जो है आप जिस्म की जैसे हिस्सा है जैसे टांगे हैं, चल कर किसी बुराई की तरफ ना जाओ, गुनाह की तरफ ना जाओ, चल कर कोई किसी किस्म का गुनाह ना करो, बल्कि इसको टांगों को चलाओ तो उस रास्ते पर जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चलने के लिए मुतय्यन किया है शरीयत के मुताबिक जो जायज़ है उस पर चलाओ। इसी तरह से जिस्म के तमाम जो अज़ा हैं, चाहे आपके अज़ा वो तौलीदी अज़ा हैं जिन्सी अज़ा हैं, उनको भी उस तरह इस्तेमाल करो जो हुक्म है कि अपनी बीवियों और बीवियां अपने खामिंद के सिवा कहीं ना जाएं। तो इस तरह से अगर जिनकी शादियां नहीं हो इंतज़ार करें, अगर वो इंतज़ार नहीं करते तो उनको रोज़े रखें, और अगर वो ऐसा नहीं होता तो फिर निकाह कर लें। तो इस तरह से अल्लाह का हुक्म जो है वो उसको पूरा करें। तो इस तरह से ये है कि जिस्म के अज़ा को बचाएं बुराइयों से गुनाहों से, तो ये जो है फिर जिस्म जो है जब बुराइयों से गुनाहों से बचता है और फिर दूसरों की खिदमत करने वाला उसको बनाए, जैसे अल्लाह ने फरमाया वयुत तआमा अला हुब्बिही मस्कीनों व यतीमों व असीरा इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाही ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअ वला शकूरा। अल्लाह फरमाता है और अल्लाह ताला की मोहब्बत में मस्कीनों को खाना खिलाओ, यतीमों को, कैदियों को खाना खिलाओ, उनकी खातिर तवाजी करो। और इसी तरह से ये है कि इन्नमा नुतइमुकुम बिवजहिल्लाह, तो आप अगर ऐसा करोगे तो ये खाना खिलाना अल्लाह के यहाँ इतना मुतबरक होगा, अल्लाह ऐसे बंदे को पसंद करता है जो ऐसा काम करता है, उसकी जजा शुक्र अदा करने वालों वालों की होती है। तो ये शुक्र अदा करना है कि अल्लाह की मोहब्बत में दूसरों को खाना खिलाओ, दूसरों की मदद करो, मस्कीनों को दो उनकी मदद करो, यतीमों को दो उनकी मदद करो, कैदियों को छुड़ाओ और जो भूखे हैं उनको दो। तो ये जो है ना इसी तरह ये जिस्म के आमाल हैं,
ये जिससे जो अल्लाह ने आपको रोजी रिज्क दिया है उससे दूसरों को फायदा पहुंचाओगे तो वो क्या होगा? वो आपके आमाल का शुक्र होगा, शुक्राना होगा। तो इसलिए अपने आमाल का शुक्राना अदा करो और अपने जिस्म का शुक्राना अदा करो। ज़कात शुक्राना नहीं है, वो फ़र्ज़ है देना। सदकात जो है शुक्राना है, और मदद करना जो कि लोगों की, माँ बाप, सुला रहमी करना, वो भी वो फ़र्ज़ है। और लेकिन जो उससे ऊपर करते हैं तो वो है जो कि सदकात और खैरात और इस तरह के जो काम हैं वो जो हैं वो आपके शुक्राने हैं। जिस तरह से आप देखें, जो कंपलसरी जो फ़र्ज़ हैं वो आपको तो हर सूरत करने, अगर नहीं करेंगे तो उसका गुनाह होगा, उस पर सज़ा है। लेकिन उसके ऊपर जो आप करेंगे, जैसे आप नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज़ फ़र्ज़ पढ़नी पड़ेगी हर सूरत में, सुन्नतें पढ़नी चाहिए। हाँ, अगर आप नफल पढ़ेंगे तो नफल पढ़ना जो है ये आपका सदका है, यानी कि आप अगर नफल पढ़ेंगे तो इसका इबादत में आप आगे बढ़ रहे हैं, बेहतरी कर रहे हैं, अच्छाई कर रहे हैं। जैसे इस तरह से अगर आप ज़कात देते हैं वो तो फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं, वो कोई होती नहीं। लेकिन ज़कात के बाद आप वैसे सदका खैरात करेंगे, किसी को मदद करेंगे, तो वो खाना आपके सामने है, अपना खाना जो है, अब आप देखते हैं कि मेरे पास उतना खाना है जितना बस मैं खा सकता हूँ, और पैसे भी नहीं है। लेकिन वक्त ऐसा आ गया है कि कोई बाहर मांगने आ गया है, या आपने देखा है कि वो ज़रूरतमंद है, वो ज़बान से कह नहीं रहा लेकिन उसको चाहिए खाना, अपना खाना उसको पेश कर देते हैं, आप अपना खाना आप नहीं खाते, ये ईसार है। इसकी तो जज़ा बहुत बड़ी है, बंदा शुमार ही नहीं कर सकता। तो ये तो अल्लाह ताला जिसको जितनी तौफीक देता है उतना ज़्यादा वो नेक अमाल करके अल्लाह का ज़्यादा शुक्रगुजार बनता है। लिहाजा हमें ज़बान से, दिल से और जिस्म के अज़ा से नेक अमाल करके अल्लाह का शुक्रगुजार बनना चाहिए। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम उसके शुक्रगुजार बने, ताकि हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ, यहाँ दुनिया में भी और आखरत में भी अहम मकाम हासिल करें और जन्नतुल फिरदौस में जगह पाएँ। आमीन।